क्या इसमें गिरामी है? जी आपका क्या नाम है? मियाँ इमरान अरशद मुझे कहते हैं, आपका छोटा भाई हूँ। आसिफ अली। आपका नाम क्या? आसिफ अली। आप पटवारी हैं? हाँ जी। कौन से सर्कल के? पिंडी राजपूता। पिंडी राजपूता। मुझे एक चीज बताएं, लाहौर हाई कोर्ट के ऑर्डर्स के मुताबिक और महकमा माल के ऑर्डर्स के मुताबिक क्या प्राइवेट मुंशी रखे जा सकते हैं? प्राइवेट मुंशी मेरे पास तो कोई नहीं बैठा। पटवारी हो ना, पटवारी अपने कंटूटे साथ रख लेता है तो पटवार खाना चल सकता है? नहीं चल सकता। नहीं चल सकता। थैंक यू वेरी मच। आपकी कुर्सी हो गई, ये है ना सर? एक सेकंड, ये है ना? आए जी नाज़रीन, मैं बड़ा नालायक हूं, मैं सारियां माफियां इकट्ठियां ही मंगाऊंगा इंशाअल्लाह उल अजीज। यहां पर एक फरिश्ता, नन्ना फरिश्ता बैठता है, वो रिकॉर्ड कीपिंग का काम करता है, आप देख सकते हैं। ये दूसरे नन्हे फरिश्ते की जगह है, ये यहां पर रिकॉर्ड कीपिंग का काम करता है। ऐसे त्रीजा बैठेगा, वो इतने रिकॉर्ड कीपिंग का काम करेगा। सर एक सेकंड, मैं झूठ बोलूंगा तो सर बात सुने, मैं आपको मौका पूरा दूंगा, आप मुझे कह देना तुम झूठे हो। यहां पर इधर जी ऐस नुकर इलाके चौथा बैठेगा, तो ऐसे पंजवा बैठेगा। जब एक पटवार खाने में एक पटवारी के नीचे 5 जाली नौसरबाज पटवारी बैठेंगे, तो आप इमेजिन करें कि उस इलाके में पटवारी से लोगों को डर क्यों नहीं लगेगा? क्यों पटवारी एब्यूसिव वर्ड बन चुका है इस मुल्क में? उसकी वजह यही है। सर अब आपके पास पूरा मौका है, जो बात आप करना चाहें, मैं आपकी बात में इंटरप्ट नहीं करूंगा। 2 मिनट थोड़े ना सर। भाई इधर मैं थोड़ी देर ना लेटा हुआ था। लेटने के लिए सर विचे फाइला नहीं पई गल सुन लो ना, फुटेज विंडो में चल रही है, परेशान ना हो, थोड़े लेटे भी चल जाएगी, कोई मसला नहीं, मेरी बात सुन ले। इधर वो बैठ के काम ज्यादा हमारा उधर बैठ के ही होता है। हाँ ठीक है ना जी, वो थोड़ा सा कभी कभार इधर बैठ जाता हूँ। अच्छा ठीक, जब थक जाता हूँ इधर। सर मैं बड़ा शरारती और नाराज करने वाला आदमी हूँ, मैं तो माफी भी मंगनी है, जो मंगनी है तो फिर पूरा गुनाह कर ला ना। किस मौजे का काम यहाँ बैठ के अच्छा होता है आपसे? सर वो ਇੱਥੇ ਕਿਹੜੇ ਮੌਜੇ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਤੀਜਾ ਮੌਜਾ ਜਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ, ਚੌਥਾ ਉੱਥੇ ਤੇ ਪੰਜਵਾਂ ਉੱਥੇ। ਮੌਜਿਆਂ 'ਚ ਵੀ ਮਸਲੇ ਨੇ ਕੋਈ? वैसे ही अपना एक पटवारी साहब का तबादला ऐसे तो उन्होंने खाली टेबल। क्या नाम था जिसका तबादला हुआ था और वो वहां बैठता था? वो अपना उनका तबादला जी सोच लो कि ना की सी उस पटवारी का। यार भाई उधर से हमारे को कलीग को जाना है सर। जाओ मैं ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ ਕਿਹੜੇ ਪਟਵਾਰੀ ਦਾ ਤਬਾਦਲਾ ਹੋਇਆ? सर उसे कितना रिकॉर्ड पे मैंने सिर्फ इधर मेरी बात मैं आपको बताता हूं। सर झूठियां गल्लां मैं झूठी गल मैं नहीं कर रहा। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਉੱਥੇ ਪਟਵਾਰੀ ਮਾਸ਼ਾਅल्लाह ਬਾਰਿਸ਼ ਆਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ਰਮ आ। मेरी गल सुन, मुझे कोई आदत नहीं झूठ बोलने की। मौदा पिंडी राजपूत एक ही मौदा। इलीगल पटवारी बैठते हैं कि नहीं? आपके मुंशी बैठते हैं कि नहीं बैठते? खुल के गल करो यार। नहीं बैठते इधर, कोई नहीं बैठता। पक्की बात है? हलफ दे सकते हैं इस बात का? मैं हलफ दे देता हूं कि मैं हलफ देता हूं इस बात पर कि इन पटवार खानों में बिलखसूस इस पटवार खाने में भी इलीगल मुंशी बैठते हैं, और मैं बार इस उस जान उठाने के लिए तैयार हूं। इसमें से आपने पूरी बात नहीं करनी, आप सिर्फ इतना कह दें कि मैं हलफ देता हूं तुम झूठे हो। आप इतनी बात सिर्फ आपको मैं किस हैसियत में हलफ दूं? आप सिर्फ इतनी, आपका पटवार खाना है ना? नहीं, मैं आपको किस हैसियत में कह दें मैं हलफ देता हूं कि इमरान अरशद झूठ बोल रहे हैं। आप झूठ बोल रहे हैं। थैंक यू वेरी मच। अच्छा नाज़रीन, अब ये मेरा और मेरे अल्लाह का मामला है कि अगर ये सच बोल रहे हैं तो मैं इस उस जहान इसका बोझ उठाऊंगा, और अगर ये झूठ बोल रहे हैं तो अल्लाह के फजलो करम से मेरी अल्लाह से दुआ है कि ये बोझ उठाएं उसका। मैं बद्दुआ नहीं देना चाहता, लेकिन उन्होंने मुझे हलफ रिवर्स किया है ना, तो अब मेरी ये जिम्मेदारी है कि मैं ये दिखाऊं। और दूसरी जानिब इनकी इस मामले की दलील बाहर वाली फट्टी के साथ यहां काम करते हुए तमाम पटवारियों की फुटेज इस वक्त स्क्रीन पर चल रही है। ये स्क्रीन पर चलने वाली फुटेज, एक थप्पड़ इधर से, दूसरा थप्पड़ इधर से है रियासती निजाम पर, और बाकी मेरा इनका मामला मेरे अल्लाह के साथ। ये जी पटवार सर्कल पिंडी राजपूता है जी, तहसील मॉडल टाउन है। अच्छा जी, बावजह पेशी अदालत सिविल कोर्ट दफ्तर बंद है 4 बजे, और ये अभी 4 से 5 मिनट पहले मैं इस दफ्तर से सारा कच्चा चट्टा खोल के निकला था। अब ये देख सकते हैं आप, कोट लखपत वाली प्लेट आप विंडो में भी इस टाइम देख रहे हैं। मैं ईमानदारी से आपको बताऊं, इस मुल्क के नौजवान, आप लोग खुदा की कसम इन जालिमों के सामने खड़ा होना शुरू कर दें, इन्होंने पैर ही नहीं होंगे यार। मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूं। चलते हैं तहसीलदार साहब, बल्कि ऊपर से होके आते, ऊपर भी ताले ने सर लागे होने है जी। बाबाजा नमाज बंद हो गया जी अचानक तो। 4 बजे ने 40 पे ने 10 मिनट
یہ بھی بند ہو گیا ہے. یہ اچھلے سرکل کے پٹواری صاحب ہیں. تالا یہ لے جی ستو قتلے والے تالا سب نے باہر نوٹس لاتے ہیں, سب نمازاں پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ. امامت بھی آپ ہی کرا نا, میں انہیں دیکھ لینا. ہیلو جی یہ ایک اور آگے جی, یہ کون سے جی؟ دھنا سنگھ. السلام علیکم سر, کیا حال ہے؟ پٹواری صاحب جی جی. کیا اس میں گرامی ہے؟ محمد آصف. محمد آصف صاحب. سرکل کون سا ہے؟ سرکل جگین پورہ, سلطان آباد, جودھیا پور. سر جی شاہد پٹواری ایل ڈی اے سے, ہم انتقال کروا رہے ہیں بھاگ ایل ڈی اے, فیور آف ایل ڈی اے. ویری گڈ, ٹھیک ہو گیا جی. السلام علیکم سر, آپ کی ذمہ داری کیا ہے؟ جی میں پٹواری ہوں جی, دھنا سنگھ والے دا. دھنا سنگھ دے تسی پٹواری ہو جی. دوسرے پٹواری وہ ہیں, یا کتنے پٹواری اس کمرے میں بیٹھتے ہیں؟ اس میں تین بیٹھتے ہیں. کون کون سے علاقے کے؟ یہ دھنا سنگھ ہو گیا. آپ کا کون سے؟ جگین پورہ, سلطان آباد, جودھیا پور. ایک پٹواری صاحب ہو گئے اے بیٹھے نے سامنے. دوسرے پٹواری صاحب ہو گئے دھنا سنگھ والے, وہ بیٹھے ہیں سامنے. تیسرے کہاں پر ہیں؟ سر السلام علیکم, آپ کا کون سا علاقہ ہے؟ مہندی پور. مہندی پور. آپ کا کمرہ کون سا ہے؟ یہ ہو گیا. یہاں کون بیٹھتا ہے؟ کمپیوٹر جو لکھا ہوا دے سر میں پوچھ رہا ہوں نا, تے کمپیوٹر نہ دی شے کوئی نہیں. وہ سارا اوپرلی سائڈ تے وہ ویکھو سر سامنے. ادھر اے بھی مزے دی گل ہے یار, مطلب مینوں نا تسی بہت ہی میرے تو میں ہن کی کراں. وہ کہندے نے تے کمپیوٹر تے کام ہوندا ہے, تے کمپیوٹر کی. اچھا ویسے ایک بات بتاؤں, جب شرمانے لگے نا کوئی تے بندہ ہی نہیں شرماندا, کئی دفعہ چیزاں بھی شرما جاندیاں نے. اے کمپیوٹر پہ ہے جی, تو اتنے پیارا نکرے. مسئلہ کہ ہے کہ جب پٹواری کا کام جعلی پٹواری کے علاوہ چلے گا, نوسر باز پٹواری کے علاوہ چلے گا, تو ان کو شرمانے کی ضرورت ہے. اس جدید نظام کو نکر میں منہ دے کر بیٹھنے کی ضرورت ہے. آگے بھی چل رہے ہیں. اکثر پٹوار خانوں کو تالے لگ گئے ہیں. ایتھے کون بہندا ہے بھائی جی؟ یہاں پر اتنے میں آپ بیٹھنا, ایتھے کون بہندا ہے؟ میں میرا اپریٹ ہویا ہے, جس ویلے زیادہ کام ہوتا ہے پھر تھلے بیٹھنا پیندا ہے. مورے دا اپریٹ ہویا ہے. مجھے معاف کر دینا سر, میں تھرڈ تو آن کیمرہ معافی مانگ رہے ہیں. میں ایمانداری سے بتاؤں, ان کے سب بچے جو ان کے گھروں میں بیٹھے ہوئے, خاص طور پر چھوٹا بچہ, ان سے ضرور پوچھیں, اور میرے بھی ہیں تو پوچھیں کہ ابا جو کر رہے ہیں ٹھیک کر رہے ہیں؟ کیوں؟ کیونکہ یہ ان کے رزق کا مسئلہ ہے. دکھا رہے ہیں جی, چلیں. پٹوار سرکل چندرائے. اچھا ریت بھی نماز قائم ہو گئی ہے ماشاءاللہ, تالا لگ گیا ہے. ادھر بھی نماز قائم ہو گئی ہے. ہیلو یار ماشاءاللہ, میں اللہ کی قسم بڑا خوش ہوں. ایتھے بھی تالا لگ گیا ہے. ایتھے تو پہلے ہی تالا, یہ تالا پرانا ہے. گوئنگ ویری گڈ. نیچے چلتے ہیں تحصیلدار صاحب کے پاس. ادھر بھی نماز قائم ہو گئی ہے ساڑھے آندھے ہی ماشاءاللہ. نہیں ہوگا. کیر کلاں پٹواری تحصیل ماڈل ٹاؤن, یہ بھی بند کر کے. مسئلہ کیا ہے میں آپ کو ایمانداری سے بتا دوں, میں اللہ کرے کہ یہ سب نماز واقعی پڑھے ہوں, اللہ کرے کہ یہ ریگولر نمازی ہوں. میں کوئی کسی کے ساتھ مذہبی معاملات میں یا انفرادی مسئلے میں کچھ ایسی بات نہیں کرنا چاہتا, لیکن میری تکلیف یہ ہے کہ جو جعلی نوسر باز پٹواری بیٹھے ہوتے ہیں حرام خوری کرنے کے لیے. عام آدمی کا ابا مر گیا, اس نے انتقال کرانے آنے, ان کی چم لا لیندے نے, اس کی ہڈیاں واپس بھیجتے ہیں. وہ بہن بھائیوں نے جائیداد تقسیم کرنی ہوتی ہے. ایسی تاریخی نوسر بازی ہوتی ہے کہ بھائی پٹواری نو کون عبور کرے. تحصیلدار صاحب سے ملتے ہیں جی, سنائیں ڈاڈے بھی نے. پیچھے کریں. مسجد ہے, پورا پٹوار خانہ غائب ہے, تے سب نماز پڑھن گئے نے. اور یہ دیکھیں مسجد میں 2 جوتیاں پڑی ہیں, ایک نمازی نماز پڑھ رہے ہیں. اللہ اس کی نماز قبول کرے, اور ہمیں اگر ہم سے کوئی گناہ ہو جائے تو ہمیں معاف فرمائے. وجہ کہ ہے کہ یہ معاملہ اس وقت ریلیجیس ایشو سے زیادہ یہ سوشو کرائم ہے بھائی. یہ عام آدمی کے لیے اذیت اور ضلالت بن رہی ہے. آگے چل رہے ہیں, آپ کو دکھا